अवां जी समातुन ताईं रेडियो वॉइस ऑफ सिंथ लंडन आप सुन रहे हैं रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन खबरों तजज़ियों और तबसरों पर मुश्तमिल प्रोग्राम आज का अहवाल के साथ में आपकी खिदमत में हाजिर आपकी मेज़बान शान से। प्रोग्राम के आगाज़ में आपके लिए दुआ कि आप जहां भी रहें खुश व खुर्रम रहें। 27 नवंबर 2024 बुध के दिन ये प्रोग्राम रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन के स्टूडियो से आपकी खिदमत में बराह रास्त नशर किया जा रहा है। सबसे पहले हालात हाजरा पर एक नज़र डालते हैं। सिंध भर में ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के तहत चौलिस्तान की बंजर जमीन को आबाद करने समेत बंजर रकबे को आबाद करने के लिए दरियाए सिंध से 6 नहरें निकालने के मंसूबे के खिलाफ एहतजाज जारी है। कौम परस्त तंजीमों मजहबी जमायतों और सिविल सोसाइटी की तंजीमों की जानिब से सिंध के मुख्तलिफ शहरों में दरियाए सिंध से नई नहरें निकालने के मंसूबे पर एहतजाज किया जा रहा है। अब तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एहतजाज में शरीक नहीं हुई, ताहम बिलावल भुट्टो ने चौलिस्तान कैनाल मंसूबे की मुखालफत की है। गुज़िश्ता बरस हकूमत ने बैरूनी सरमायाकारी के लिए स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल SIFC तश्कील दी थी, जिसमें मुतलका हकूमती इदारों के अलावा फौज के सरबराह को भी शामिल किया गया था। इसी के तहत ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव शुरू किया गया है, जिसके तहत फौज मजमू तौर पर 48 लाख एकड़ बंजर जमीन हकूमत से लीज पर लेगी और उसे कारपोरेट फार्मिंग के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। बंजर इलाकों में पानी पहुंचाने के लिए दरियाए सिंध से मजीद नहरें निकाली जाएंगी। कारपोरेट फार्मिंग ज़राअत का ऐसा निज़ाम है जिसके तहत बड़े कारोबारी इदारे या कारपोरेशंस को ज़रई मसनूआत की पैदावार में शामिल किया जाता है। इसका मकसद जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके कम रकबे पर ज़्यादा पैदावार हासिल करना भी है। इसीलिए सिंध और पंजाब के कई इलाकों के किसान सरापा एहतजाज हैं। उनका कहना है कि दरियाए सिंध से मजीद नहरें निकालकर मखसूस इलाकों को सैराब करने की इस कोशिश से उनकी ज़मीनें बंजर हो जाएंगी। बाज़ मुबसरीन का कहना है कि फ़ौज के ज़रई शोबे में सरगर्म होने से काश्तकारों के खदशात बढ़ेंगे, लेकिन इसकी ज़िम्मेदार सियासी हुकूमत है जो अपनी ज़िम्मेदारियाँ और इख्तियार फ़ौज को मुंतकिल कर रही है। ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के तहत अब तक 8,12,000 एकड़ ज़मीन पंजाब और सिंध से हासिल की गई है। दस्तियाब मालूमात के मुताबिक पंजाब में चौलिस्तान के इलाके में ये ज़मीन दी गई है, जबकि सिंध की निगरान हुकूमत के दौर में सूबे में 52,000 एकड़ ज़मीन ट्रांसफ़र की गई थी, जबकि 2,00,000 एकड़ की निशानदही करके रिपोर्ट हुकूमत को भिजवा दी गई है। इनमें ज़िले दादू के काछे के इलाके सजावल बदीन और हैदराबाद की ज़मीन भी शामिल है। ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के तहत हंगामी बुनियादों पर दरियाए सिंध पर 6 नहरों की तामीर को मुकम्मल करने पर जोर दिया जा रहा है, जिनको स्ट्रेटेजिक कैनाल्स भी कहा जा रहा है। इन नहरों के जरिए कम से कम 35,00,000 एकड़ ज़मीन आबाद करने का मंसूबा बनाया गया है। इनमें 2-2 नहरें पंजाब और सिंध जबकि 1-1 सिंध और खैबर पख्तूनख्वा में बनाई जाएगी। स्ट्रेटेजिक कैनाल के इस नेटवर्क में 4 नहरें पहले ही तामीर के मुख्तलिफ मराहल में हैं, जबकि पंजाब में चौलिस्तान कैनाल और ग्रेटर थल कैनाल फेज 2 पर अभी काम शुरू नहीं हुआ। पंजाब में चौलिस्तान के इलाके में दी गई सहराई ज़मीन को सैराब करने के लिए 211 अरब रुपये की लागत से चौलिस्तान कैनाल बनाई जा रही हैं, जिससे पंजाब अपने हिस्से से पानी देगा। चौलिस्तान कैनाल से बहावल नगर बहावलपुर के रेगिस्तान यानी चौलिस्तान में 6,00,000 एकड़ से ज्यादा बंजर ज़मीन आबाद हो सकेगी। इसी तरह ग्रेटर थल कैनाल फेज 2 से 15,00,000 एकड़ ज़मीन आबाद की जाएगी। सिंध में काश्तकारों को सबसे ज़्यादा एतराज़ चौलिस्तान कैनाल फेज 1 मनसूबे पर है, जिसे उनके ख्याल में सिंध को दस्तियाब पानी कम हो जाएगा। इंडस रिवर सिस्टम अथॉरिटी इरसा के रुकन एहसान लगारी का कहना था कि निगरान हुकूमत में इरसा ने कसरत राय से पंजाब हुकूमत के मंसूबे चौलिस्तान कैनाल के लिए NOC दिया था, लेकिन सिंध ने उसकी मुखालफत की थी। उन्होंने कहा कि चौलिस्तान कैनाल की तामीर से सिंध और बलूचिस्तान तो मुतासर होंगे, मगर पंजाब के स्ट्राइकी बेल्ट के आबाद ज़मीनों के लिए भी पानी कम हो जाएगा। मुआशी माहिर केसर मंगाली का कहना है कि पाकिस्तान में पानी महदूद है। अगर ग्रीन इनिशिएटिव प्रोग्राम के तहत बंजर ज़मीन आबाद की जाएगी तो पाकिस्तान की आबाद ज़रई ज़मीन गैर आबाद हो जाएंगी, जो पाकिस्तान की मईशत के लिए ख़तरा है। उनका कहना था कि बंजर ज़मीनें आबाद करके दूसरे ममालिक के लिए जानवरों का चारा
उगाया जाएगा, लेकिन जिन आबाद ज़मीनों पर पाकिस्तान के लिए गंदम उगती है वो गैर आबाद हो जाएंगी। दूसरी जानब हुकूमत इर्सा एक्ट में तरमीम पर भी गौर कर रही है, जिसमें किसी भी डैम, नहर, बहराज के मंसूबे को स्ट्रैटेजिक मंसूबे करार देकर उसकी हिफाजत के लिए फौज से मदद भी ले सकती है। सिंध रगी पसंद पार्टी की तरफ से कराची में 8 दिसंबर को दरियाए सिंध पर कैनाल बनाने के मंसूबे के खिलाफ एहतजाज किया जाएगा। इसी सिलसिले में सिंध रगी पसंद पार्टी डॉक्टर कादर मक्सी ने कहा है कि जब तक इस मुल्क में शामिल तमाम अकवाम को मसावी हकूक नहीं दिए जाएंगे और उनकी हैसियत को तस्लीम नहीं किया जाएगा, ये मुल्क मुख्तलिफ बहरानों में फंसा रहेगा। सूबों के एतराजात और तहफ़ुज़ात को ख़त्म करते हुए मुल्क को बराबरी की बुनियाद पर चलाया जाए, इसलिए मुल्क के हुक्मरान एहतियात से काम लें और उनकी मर्जी और मर्जी के बगैर सूबों पर फैसले मुसलत करना बंद करें। उन्होंने कहा कि सिंध दरियाए सिंध पर नहर बनाने के मनसूबे को अपने लिए मौत की अलामत समझता है। नहरें बने तो सिंध बंजर बन जाएगा। दरियाए सिंध सिंध की जिंदगी का वाहिद जरिया है। सिंध इसी पर किसी नहर या डैम के मनसूबे को कभी कबूल नहीं करेगा। सिंध तरक्की पसंद पार्टी इस वक्त तक एहतजाजी तहरीक जारी रखेगी जब तक वफाकी हुकूमत दरियाए सिंध पर नहर बनाने का ऐलान वापस नहीं लेती। उनका मजीद कहना था कि 8 दिसंबर को सिंध के लाखों बेटे और बेटियां कराची में जमा होंगे और दरियाए सिंध पर नहर बनाने के मनसूबे को मुस्तरद करेंगे। कौमी अवामी तहरीक के सरबराह अयाज लतीफ अलीजो ने कहा है कि दरिया के कत्ल से लाखों जिंदगियां और तहजीबें मौत का लुकमा बन रही हैं। सिंध सबसे ज्यादा पानी की किल्लत का शिकार है। सिंध की लाखों एकड़ जमीन बंजर हो चुकी है, लेकिन सिंध के लोगों के पास अब लड़ने के अलावा कोई रास्ता नहीं है। सिंधियों को अपने दरिया को बचाने के लिए जिदोजहद तेज करनी चाहिए। अयाज लतीफ अलीजो ने कहा कि हुक्मरान मुल्क को तबाही और बर्बादी के रास्ते पर ले जा रहे हैं। मुल्क शदीद सियासी बहरान का शिकार है। पार्लियामेंट की बालादस्ती के साथ मुल्क में बेहतर शफाफ इंतखाबात कराए जाएं। आइन और कानून को नज़रअंदाज करने के संगीन नतायज बरामद होंगे। मुल्क में हकीकी जमहूरियत और खुशहाली के लिए सबको किरदार अदा करना होगा। अयाज लतीफ अलीजो ने कहा कि हुक्मरानों ने सिंध को गुलाम बनाने के लिए जहालत, गुरबत और मंशात मुसलत कर रखी है। जो शख्स सिंध के हकूक की बात करता है, अवाम की बात करता है, वसाइल की लूटमार के खिलाफ बात करता है, उसके रास्ते रोके जाते हैं। अवामी तहरीके मरकजी सदर एडवोकेट वसंत थरी, मरकजी सीनियर नायब सदर नूर अहमद कातियार, मरकजी नायब सदर हुरुनिसा पलीजो, सतार रिंद और हुसना राहुजो ने अपने मुश्तरका प्रेस बयान में कहा है कि फसलों की कीमतों में कमी किसानों का मुआशी कतलाम है। महंगाई बढ़ गई है। बीज और खाद ब्लैक मार्केट में फरोख्त हो रहे हैं। ऐसे में चावल का फसल 2300 रुपये में खरीदा जा रहा है, जो गुज़िश्ता साल 4000 रुपये मन था। महंगाई में इजाफे की वजह से रवां साल कीमतों में इजाफे के बजाय कमी कर दी गई है, जिसकी वजह से किसान और काश्तकार अपनी मेहनत के फल से महरूम हो गए हैं। हुकूमत ने गन्ने की कीमत अभी तक मुकर्रर नहीं की। पीपल्स पार्टी हुकूमत की सारी तवज्जो पीटीआई नवाज ली के झगड़े में मुतसादिम किरदार अदा करने पर है। सिंध के किसानों के मसाइल हल करने सिंध हुकूमत के एजेंडे में शामिल नहीं। रहनुमाओं ने कहा कि हुकूमत के किसान दुश्मन पॉलिसियों की वजह से मुल्क खसूसन सिंध में खुराक की किल्लत है। अकवामे मुत्तहदा ने कहत साली की पेशगोई की है। मुल्क के हुक्मरान ज़राअत पर तवज्जो देने के बजाय ज़रई शोबों को गैर मुल्की सरमायाकारों को फरोख्त कर रहे हैं, जिसकी वजह से सिंध में शदीद खुश्क साली होगी। कारपोरेट फार्मिंग इर्सा एक्ट में तरामीम और 6 नए कैनालों के मनसूबे सिंध में कहत पैदा करने की साजिश है। पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने 2022 में सिंध को डिबो दिया और अब दोबारा कहत पैदा कर रही है। हुक्मरानों की किसान दुश्मन पॉलिसी के बाय सिंध में रवां साल गंदम की पैदावार में कमी के खदशात हैं। जियो सिंध कौमी मुआज़ के चेयरमैन सनान खान कुरैशी ने कहा है कि सिंध के सनअती शहरों कराची, धाबी, जी ठट्ठा, नूरियाबाद, कोटड़ी, हैदराबाद और सखर में फैक्ट्रियों, मिलों और गोदामों में काम करने वाले हज़ारों मजदूरों के हकों का तहफ़ नहीं, लेबर कानून पर अमल नहीं किया जाता। सिंध का लेबर डिपार्टमेंट करप्ट है, जो मजदूरों के हकों का तहफ़ करने के बजाय सरमाएदारों के साथ मिलकर बैठा है। ठेकेदारी निज़ाम नाफिज है। सरकारी नोटिफिकेशन के तहत मजदूरों को 37,000 रुपये मजदूरी अदा करने के बजाय उनके हकों के खिलाफ वर्दी की जा रही है। मजदूरों को 18,000, 25,000 या 32,000 अदा किए जा रहे हैं। मजदूरों को सोशल कार्ड नहीं दिया जा रहा। मजदूरों के बच्चों के लिए तालीमी निज़ाम नहीं है, जो कि लेबर कानून की बहुत बड़ी खिलाफ वर्जी है। और फैक्ट्रियों के अंदर मजदूरों के हकों के लिए यूनियंस बनाने पर भी पाबंदी है। जिसकम चेयरमैन ने पूरे सिंध के मेहनतकशों के हकों के लिए भरपूर जिदोजहद का ऐलान करते हुए कहा कि सिंध के मजदूर खुद तनहा महसूस न करें, हम उनका साथ देंगे।
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाजी काफिला इस्लामाबाद के रेड जोन में वाक़ डी चौक तक पहुंचा। ताहम पुलिस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई के कारकुनों को डी चौक से पीछे धकेलने में कामयाब हो गई। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी ने ऐलान किया है कि वादा करती हूँ इमरान खान को लिए बगैर डी चौक से नहीं निकलूंगी। इस्लामाबाद में कारकुनों से खिताब करते हुए साबिक खातून अव्वल बुशरा बीबी ने वादा लिया कि जब तक इमरान खान हमारे दरमियान नहीं आ जाएंगे आप डी चौक नहीं छोड़ेंगे। उन्होंने कहा कि मैं आखिरी औरत होंगी जो खान को लिए बगैर डी चौक से नहीं निकलूंगी। कोई कहे कि बीबी छोड़कर चली गई है तो झूठ होगा। बुशरा बीबी ने मजीद कहा कि इमरान खान के जो मुझे लाए अमल दिया था वो बतौर अमानत पार्टी के सुपुर्द कर दिया है। बुशरा बीबी ने कारकुनों को खेमों का बंदोबस्त करने की हिदायत करते हुए इंतजामिया से अपील की है कि मुसलमान को नहीं मारता, आप पुरअमन लोगों को क्यों मारते हैं, उन पर क्यों शेलिंग करते हैं। उन्होंने इस्लामाबाद और रावलपिंडी के लोगों को मुखातिब करते हुए कहा कि ये आपके पास आखिरी मौका है, आपको मुल्क के लिए निकलना पड़ेगा और जो काफिले जहाँ तक पहुँचे हैं उनका साथ देना पड़ेगा। उन्होंने कारकुनों से एक मरतबा फिर कारकुनों से वायदा और हलफ लिया कि इमरान खान को लिए बगैर कोई नहीं जाएगा। दूसरी जानिब साबिक वज़ीर आज़म और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान का कहना है कि जब तक उनके मुतालबात पूरे नहीं होते वो पीछे नहीं हटेंगे। इमरान खान के एक्स अकाउंट से जारी एक बयान में उन्होंने अपनी टीम को पैगाम दिया कि वो आखिरी बॉल तक लड़ें। मुझे मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल की धमकियां देने वालों के लिए पैगाम है कि जो करना है कर लो, मैं अपने मौक़िफ से पीछे नहीं हटूंगा। उनका कहना था कि जो लोग अब तक नहीं पहुंच पाए हैं वो भी डी चौक पहुंचे। साबिक वज़ीर आज़म ने इल्ज़ाम लगाया कि वज़ीर दाखला मोहसिन नकवी की हिदायत पर रेंजर्स और पुलिस ने पीटीआई के कारकुनान पर फायरिंग और शेलिंग की जिसके नतीजे में पुरअमन शहरी हलाक और ज़ख्मी हुए। उनका कहना था कि मोहसिन नकवी को इसका हिसाब देना होगा। मुजाहरीन को पुरअमन रहने की अपील करते हुए बानी पीटीआई का कहना था कि मुजाहरे में शामिल तमाम पाकिस्तानी मुत्तहद और डटे रहें। इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ के एहतजाज के दौरान मुश्तल अफराद की जानिब से सहाफ़ियों को निशाना बनाने जाने के मुतअद्दिद इत्तला मौसूल हुई हैं। मकामी और बैनुल अक़वामी मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले सहाफ़ियों का कहना है कि मुश्तल अफराद ने न सिर्फ उन्हें धक्के दिए बल्कि इमारतों और साजो सामान को भी नुकसान पहुँचाया। इंडिपेंडेंट उर्दू के सहाफ़ी एनी शिराजी ने बताया कि उन्हें डी चौक में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों की जानिब से धक्कम पेल और धमकियों का सामना करना पड़ा। एहतजाजी मुजाहरीन की जानिब से पथराव के नतीजे में एक न्यूज़ के डायरेक्टर न्यूज़ नॉर्थ मोहम्मद आदिल भी जख्मी हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तुलबा यूनियन से बहाली से मुतलक दरख्वास्त पर एतराज़ात ख़त्म करते हुए हुकूमत को नोटिस जारी कर दिए। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 5 रुकनी आइनी बेंच ने तुलबा यूनियंस की बहाली से मुतलक दरख्वास्त पर एतराज़ात के साथ समाअत की। दौरान समाअत अदालत ने स्टूडेंट्स यूनियन की दरख्वास्त पर रजिस्ट्रार आफिस के एतराज़ात ख़त्म करते हुए रजिस्ट्रार आफिस को दरख्वास्त पर नंबर लगाने का हुक्म दे दिया। आइनी बेंच ने स्टूडेंट्स यूनियन बहाली के दरख्वास्त पर अटारनी जनरल ऑफ पाकिस्तान को नोटिस जारी कर दिया। अदालत ने सूबाई एडवोकेट जर्नल्स और एडवोकेट जर्नल इस्लामाबाद को भी नोटिस जारी कर दिया। सिंध के ज़िले खैरपुर के एक गवर्नमेंट कॉलेज के लैब में साइंसी तजुर्बे के दौरान होने वाले धमाके के नतीजे में एक प्रोफेसर और 4 तलबा जख्मी हो गई। लैब में साइंसी तजुर्बे के दौरान होने वाले धमाका खैरपुर गवर्नमेंट सुपीरियर साइंस कॉलेज में हुआ। रिपोर्ट के मुताबिक धमाके में कॉलेज के एक प्रोफेसर के अलावा 4 तलबा जख्मी हुए। कॉलेज इंतजामिया ने बताया कि जख्मियों को तबी इमदाद के फरहमी के लिए फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। अस्पताल इंतजामिया के मुताबिक जख्मी प्रोफेसर की हालत तशवीशनाक है जबकि 4 तलबा मामूली जख्मी हुए जिन्हें तबी इमदाद फराहम की जा रही है। टंडो आदम के सिटी थाने में जीए सिंध मुहाज के 3 रहनुमाओं समेत 10 अफराद पर गद्दारी और कार्य सरकार में मुदाखलत का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। पुलिस ने मठा चोलियानी इम्तियाज अली थहीम और मदद अली उमरानी की गिरफ्तारी जाहिर की है जबकि दीगर मुलजमान फरार बताए गए हैं। पुलिस के मुताबिक मुलजमान स्टेशन चौक के इलाके में पाकिस्तान मुखालिफ नारे लगा रहे थे। दूसरी जानब जीए सिंध मुहाज के ज़िले सदर परवेज चांडी ने पुलिस पर इल्ज़ाम आयद किया कि 4 कारकुन गिरफ्तार किए गए हैं जिनमें से एक सैफुल उमरानी को गुम कर दिया गया है। खदशा है कि गिरफ्तार कारकुन को जाली मुकाबले में न मार दिया जाए। कारकुनान पर सिंध दुश्मन मनसूबे के खिलाफ एहतजाज करने पर झूठे मुकदमात बनाए जा रहे हैं। उन्होंने मुतालबा किया कि गिरफ्तार अफराद को फौरी रिहा किया जाए और झूठे मुकदमात वापस लिए जाएँ, बसूरत दीकर एहतजाज किया जाएगा।
بدین میں پل یا سڑک دستیاب نہ ہونے پر میت بھی پانی سے گزار کر قبرستان لے جانے لگے۔ بدین کے مقامی گاؤں کے رہائشیوں کی میت پانی میں سے گزار کر قبرستان لے جانے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی، جس میں دیکھا گیا کہ بڑی تعداد میں علاقہ مقین ایک میت نہری پانی سے گزار کر قبرستان کی طرف لے جا رہے ہیں۔ علاقہ مقینوں کے مطابق یونین کونسل عبداللہ شاہ سے گزرنے والی نہر پر پل تعمیر نہیں، گاؤں اور بھائیوں پمہر کے مقین اپنے پیاروں کی میتیں پانی سے گزار کر قبرستان لے جاتے ہیں۔ ویڈیو میں 38 سالہ حاجی محمد کی میت کو نہری پانی سے گزار کر قبرستان لے جایا جا رہا ہے۔ واضح رہے کہ چند روز قبل ماتھلی کے قریب گاؤں کے بچوں کی نہری پانی سے گزر کر اسکول جانے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھی۔ ملک کے سب سے بڑے شہر اور صوبائی دارالحکومت کراچی سمیت وفاقی دارالحکومت اسلام آباد اور ملحقہ شہروں میں 24 نومبر سے انٹرنیٹ سست روی کا شکار ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق متعدد شہروں میں موبائل انٹرنیٹ سست روی کا شکار ہے۔ انٹرنیٹ کے سست رفتار ہونے کی وجہ سے صارفین کو مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارمز استعمال کرنے میں بھی مشکلات کا شکار ہے۔ ملک کے مختلف شہروں میں صارفین کو واٹس ایپ، فیس بک، انسٹاگرام، ایکس اور تھریڈس جیسی ایپلیکیشنز کو استعمال کرنے میں مشکلات درپیش ہیں۔ بلوچستان کے ضلع قلات میں پاکستانی فورسز آپریشن میں مصروف ہیں۔ فورسز کے ہاتھوں 40 کے قریب افراد کی جبری گمشدگی کی اطلاعات ہیں۔ موصول ہونے والے اطلاعات کے مطابق قلات شہر اسکلکو، یوسفی اور ہربوئی کے علاقوں سے 40 کے قریب افراد کو جبری طور پر لاپتہ کر دیا گیا ہے۔ ذرا کے مطابق ہربوئی کے رہائشی 8 افراد کو پاکستانی فورسز نے اس وقت حراست میں لے کر نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا جب وہ قلات شہر سے واپس اپنے گھروں کو آ رہے تھے۔ بلوچستان کے ضلع آوارہ کے رہائشی نوجوان کو پاکستانی کراچی سے حراست میں لے کر لاپتہ کر دیا گیا ہے۔ لاپتہ ہونے والے شخص کی شناخت پرویز ولد عبدالصمد کے نام سے ہوئی ہے، جو آوارہ تیر تیج کا رہائشی ہے۔ مذکورہ نوجوان کو کراچی کے علاقے لیاری کلری سے حراست میں لیا گیا، جس کے بعد سے وہ لاپتہ ہے۔ بی این ایم کے انسانی حقوق کے ادارے پانک کے مطابق پرویز متحدہ عرب امارات میں کئی سالوں سے مزدوری کر رہا ہے۔ انہوں نے جبری گمشدگی کی مذمت کرتے ہوئے حکام سے اپیل کی ہے کہ وہ پرویز کی بازیابی جتنی جلدی ہو سکے ممکن بنائیں۔ بزرگ بلوچ آزادی پسند رہنما استاد واحد کمبھر کی صاحبزادی محلب واحد کمبھر نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر اپنی ایک پوسٹ میں کہا ہے کہ میرے والد کو ریاستی عقوبت خانے میں انہیں ان کی زندگی بھر کی جد و جہد پر پچھتاوے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ معروف سیاسی رہنما واحد کمبھر بلوچ نے اپنی زندگی کے 50 سال بلوچ کاز کے لیے وقف کر دیے ہیں۔ ان کے غیر متزل عزم اور قربانیوں نے انہیں ریاست کی دھمکیوں کی وجہ سے ملک چھوڑنے پر مجبور کیا۔ محلب واحد کمبر کا کہنا تھا کہ انہوں نے میرے والد کو اپنے تاریخی ٹارچر سیلوں میں قید کر رکھا ہے، ان کی روح کو توڑنے کی کوشش کی ہے اور انہیں زندگی بھر کی جد و جہد پر پچھتاوے پر مجبور کیا جا رہا ہے، اور اب وہ ان ظالم عقوبت خانوں میں اپنی نظریاتی بقا کی جنگ لڑ رہا ہے۔ انصاف اور انسانی حقوق کی سری ہے بے توقیری کے عمل میں ریاست نے تمام قانونی طریقہ کار کو نظر انداز کرتے ہوئے اسے دوسرے ملک سے اغوا کر لیا اور اسے عدالت میں پیش کرنے میں ناکام رہی۔ یہ جابرانہ ہتھ کنڈے ایک ایسے بزرگ سے ریاست کے خوف کو ظاہر کرتے ہیں، جس کے واحد جرم اپنے لوگوں کے حقوق اور وقع کے لیے زندگی بھر کی جد و جہد ہے۔ اب پروگرام میں شامل کرتے ہیں تجزیے اور تبصرے۔ فریاد بلوچستان کے عنوان سے حامد میر نے لکھا، پاکستان کے بہت کم سیاستدانوں کا ادب سے تعلق ہے۔ اکثر سیاستدان انتہائی غیر ادبی طاقتوں کی مدد سے پارلیمنٹ میں پہنچتے ہیں۔ اپنی مؤدبانہ سیاست کی کامیابی کے بعد وہ تاریخ کے استاد بن جاتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ صرف ان کی مرضی کی تاریخ کو سچ سمجھا جائے۔ بلوچستان کے سابق وزیر اعلیٰ ڈاکٹر عبد المالک بلوچ ان چند سیاستدانوں میں سے ایک ہیں جن کا ادب کے ساتھ تعلق زمانہ طالب علمی سے قائم ہے۔ کچھ عرصہ قبل بلوچی زبان میں ان کے افسانوں کا مجموعہ جنت آباد کے نام سے شائع ہوا، جنہیں عبدالحلیم حیاتہ نے اردو میں ترجمہ کیا۔ چند دن قبل ڈاکٹر صاحب نے اپنی کتاب کا تحفہ مجھ ناچیز کو پیش کیا تو بتانے لگے کہ وہ بلوچستان کی تاریخ پر بھی ایک کتاب لکھ رہے ہیں۔
یہ کتاب تکمیل کے آخری مراحل میں ہے۔ اچھا ہوا کہ اس کتاب کی تکمیل سے پہلے ہی حکومت پاکستان نے بلوچستان میں ایک اور فوجی آپریشن کا فیصلہ کر لیا ہے۔ 1947 کے بعد سے بلوچستان میں کئی فوجی آپریشنز ہو چکے ہیں، کسی آپریشن کے نتیجے میں امن قائم نہیں ہوا۔ دیکھتے ہیں کہ 2024 میں جس آپریشن کا اعلان کیا گیا ہے اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ ڈاکٹر عبد المالک بلوچ کی کتاب اس لحاظ سے بڑی اہم ہوگی کہ وہ جس تاریخ کو اپنی کتاب میں سمو رہے ہیں وہ اس تاریخ کا خود ایک کردار رہے ہیں۔ دور جوانی میں انہوں نے بلوچستان کی آزادی کے لیے ہتھیار اٹھائے، ریاست کے خلاف جنگ کی، اور پھر ایک وقت آیا جب وہ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی حیثیت سے ریاست کے خلاف لڑنے والوں سے مذاکرات کر رہے تھے۔ یہ مذاکرات کیوں کامیاب نہ ہوئے اور آج ڈاکٹر صاحب کہاں کھڑے ہیں؟ ان سوالات کا جواب سب کو معلوم ہے۔ دو تصاویر بلوچستان کے مسئلے پر ہر سوال کا جواب ہیں۔ پہلی تصویر میں نواب اکبر بگٹی اپنی جوانی میں قائد اعظم محمد علی جناح کا استقبال کر رہے ہیں۔ بگٹی صاحب نے نہ صرف تحریک پاکستان میں حصہ لیا بلکہ شاہی جرگے میں پاکستان کے حق میں ووٹ بھی دیا۔ بعد ازاں وہ ملک فیروز خان نون کی اس حکومت میں وزیر داخلہ بنے جس نے گوادر کو پاکستان میں شامل کیا۔ یہ کارنامہ سر انجام دینے کے چند ہفتوں بعد جنرل ایوب خان کے حکم پر بگٹی صاحب کو جیل پہنچا دیا گیا۔ جیل سے نکل کر وہ کبھی گورنر بنے، کبھی وزیر اعلیٰ بنے۔ انہوں نے وفاق پاکستان کے ساتھ چلنے کی بہت کوشش کی، لیکن جنرل پرویز مشرف نے انہیں پہاڑوں میں پہنچا دیا اور 2006 میں وہ وفاق سے ناراض بلوچوں کے شہید بلوچستان بنا دیے گئے۔ دوسری تصویر نواب نوروز خان زرکزئی کی ہے۔ اس تصویر میں ان کے ساتھ میر غوث بخش بزنجو اور سردار عطا اللہ مینگل نظر آ رہے ہیں۔ ان سب کو پولیس کی حراست میں جیل لے جایا جا رہا ہے۔ نواب نوروز خان نے 1958 میں جنرل ایوب خان کے ماشاء اللہ کے خلاف مزاحمت شروع کی تھی۔ انہیں قرآن کا واسطہ دے کر پہاڑوں سے اتارا گیا اور مذاکرات کے بجائے جیل پہنچا دیا گیا۔ 1964 میں اس 97 سالہ بزرگ نے کوہلو جیل میں انتقال کیا۔ بعد میں میر غوث بخش بزنجو بلوچستان کے گورنر اور عطا اللہ مینگل وزیر اعلیٰ بنے۔ دونوں نے اردو کو صوبے کی سرکاری زبان بنایا اور سرداری نظام کے خاتمے کے لیے صوبائی اسمبلی سے قرارداد منظور کرائی، لیکن ان دونوں کی حکومت کو ایک سال بھی پورا نہ کرنے دیا گیا۔ بعد ازاں ذوالفقار علی بھٹو نے اپنی کتاب افواہ اور حقیقت میں تسلیم کیا کہ مینگل حکومت کے خلاف انہوں نے جو کچھ بھی کیا وہ فوجی جرنلوں کے دباؤ کا نتیجہ تھا۔ 2 اگست 1974 کو وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو پر کوئٹہ میں مجید لانگھو نامی نوجوان نے ایک دستی بم پھینکا تھا۔ بھٹو صاحب تو بچ گئے، مجید لانگھو مارا گیا۔ آج بلوچستان میں مجید بریگیڈیئر کے نام سے ایک گروپ خودکش حملے کر رہا ہے۔ اس گروپ نے اپنا نام اسی مجید لانگھو کے نام پر رکھا ہوا ہے جو 1974 میں مارا گیا تھا۔ 2024 میں ایک نئے فوجی آپریشن کے اعلان پر یہ عسکریت پسند بہت خوش ہیں، کیونکہ اب انہیں نئی افرادی قوت بھی ملے گی اور مزید بیرونی امداد بھی ملے گی۔ دوسری طرف وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بھکٹی بھی خوش ہیں۔ بلوچستان کے تنازع نے انہیں وزیر داخلہ اور وزیر اعلیٰ بنایا۔ تنازع مزید بڑھے گا تو سرفراز بھکٹی اور مجید بریگیڈ دونوں کو مزید فائدہ ملے گا۔ بلوچستان میں فوجی آپریشنوں کی تاریخ بہت پرانی ہے۔ ماضی قریب میں پہلا بڑا فوجی آپریشن 1916 میں برطانوی فوج کے جنرل ڈائر نے کیا تھا۔ اسی ڈائر نے 1919 میں امرتسر کے جلیانوالہ باغ میں فائرنگ کا حکم دیا تھا۔ جنرل ڈائر کی کتاب بلوچستان کے سرحدی چھاپہ مار بتاتی ہے کہ پہلی جنگ عظیم میں بلوچ قبائل جرمن حکومت کی مدد سے برطانیہ کے خلاف مزاحمت کو منظم کر رہے تھے، لہٰذا اس مزاحمت کو ختم کرنے کے لیے جنرل ڈائر نے
ब्रिटिश बलूचिस्तान और ईरानी बलूचिस्तान की सरहद पर एक फौजी ऑपरेशन किया जिसमें शिया सुन्नी इख्तलाफ को एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया गया। दूसरा बड़ा ऑपरेशन 1948 में खान ऑफ कल्लात के भाई प्रिंस करीम के खिलाफ हुआ। 13 नवंबर 2024 को सुहेल वड़ाइज साहब ने अपने कॉलम में सरफराज बुगटी के हवाले से लिखा है कि ये एक छोटा सा वाक़या था जिसके खिलाफ फौजी ऑपरेशन नहीं पुलिस ऑपरेशन हुआ था। सुहेल वड़ाइज साहब जनरल मोहम्मद अकबर खान की किताब मेरी आखिरी मंजिल पढ़ें तो उन्हें पता चलेगा कि जून 1948 में जनरल अकबर खान ने शहजादा अब्दुल करीम के खिलाफ ऑपरेशन मुनज़्ज़म किया। किताब के सिफा 283 पर बताया गया है कि कर्नल गुलजार को कल्लात और कर्नल शाह को चमन भेजा गया। इस मामले में अकबर बुगटी ने हकूमत के साथ भरपूर तआवुन किया। इस किताब में ये वाज़ह इशारे मिलते हैं कि बरतानवी फ़ौज के कुछ अफसरान और भारतीय हकूमत अफगानिस्तान के रास्ते से पाकिस्तान में मुदाखलत कर रही थी, लेकिन खान ऑफ कल्लात की कोशिशों से बगावत आगे न बढ़ सकी। नवाब नौरोज़ खान की बगावत को समझने के लिए सिकंदर मिर्ज़ा का किरदार समझना होगा, जिसने खान ऑफ कल्लात मीर अहमद यार को ख़ुद बगावत पर उकसाया ताकि पाकिस्तान में मार्शल लगाया जा सके। खान ऑफ कल्लात की किताब इनसाइड बलूचिस्तान अब नापीद है क्योंकि इस किताब पर पाबंदी लगा दी गई थी। उम्मीद है कि डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच की आने वाली किताब पाकिस्तान के अरबाब इख्तियार के बलूचिस्तान में किरदार का गैर जानबदाराना जायज़ा लेगी। बलूचिस्तान के अवाम के मसाइल का हल न तो एक आज़ाद बलूचिस्तान है और न ही मोतबाना और ग़ुलामाना सियासत है। आज़ाद बलूचिस्तान बनाने के लिए 3 मुल्क तोड़ने होंगे, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और ईरान। ये बहुत मुश्किल है। बलोचों को उनके वो हकूक़ देने की ज़रूरत है जिसका वादा कायद आज़म ने किया था। मसले का हल बलूचिस्तान में साफ और शफाफ इंतखाबात हैं और ये हल फिलहाल मुमकिन नज़र नहीं आता। पंजाब के उनवान से अहमद खान जमाली लिखते हैं, जिब्रान खलील जिब्रान ने एक लड़की से कहा कि इस कायनात की सिर्फ 7 लफ्ज़ों में तारीफ़ करो। लड़की ने जवाब दिया, खुदा, मोहब्बत, अमन, ज़िंदगी और ज़मीन। खलील जिब्रान ने हैरान होकर कहा, दूसरे दो अल्फाज तुम और मैं हैं, क्योंकि ये ना हो तो बाकी 5 अल्फाज की मानवी हैसियत कुछ नहीं होगी। ये ज़मीन, ये धरती कायनात में अरबा बरसों के दौरान होने वाले इर्तकाई अमल की दीन है। इंसान बजाते खुद इस धरती पर होने वाले इर्तकाई अमल की पैदावार है, लेकिन जब से ये धरती तबकाती बुनियादों पर तुम और मैं में तकसीम होने लगी तो बाकी 5 अल्फाज भी बेमाना होकर रह गए। ताकत के जोर पर हवस ज़मीन और ज़र ने जंगों और फातहन को जन्म दिया और ये धरती तकसीम दर तकसीम जंगों की आमाजगा और जहनम के मनाजिर पेश करते करते मौजूदा शक्ल में आप और हम सबके सामने है। हैरत है कि जा रहे और फातहीन हमारे हीरो हैं। नेज़ेबाज़ी, तीरअंदाज़ी, तलवारबाज़ी, तोपें, बम, जौहरी और जरासीमी हथियार हमारे असास हैं। तबकाती तफरीक, नफ़रत, लूटमार, तशद्दुद, अनापरस्ती और बालादस्ती हमारी सियासत हैं। हमें एक दूसरे का दुश्मन और हरीफ बनाया गया है और एक मखसूस मालदार और हवस परस्त तबका हमारे मुकद्दर का मालिक बना दिया गया है। ये फ़िक्री इंतशार, ये नारे, ये शोर गुल पाला गया है और उनको बड़े अहतमाम के साथ ख्याल आता है कि तहजीब की यतीमी पर खुदा उरूज न बख्शे कभी कमीनों को। आलमी सतह पर साम्राज्य ब्लॉक का मुजतमा और हर सेकंड बढ़ता हुआ सरमाया आज अपने तजादात का शिकार होकर होशो हवास खोकर इस हद तक वहशी बन चुका है कि इसके लिए कमीनगी का लफ्ज़ बेमाना बन चुका है।
فلسطین، غزہ، مقبوضہ عرب علاقوں، لبنان میں جو کچھ عالمی انسانی برادری کی آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے، اس کو بیان کرنے کی کون سے الفاظ اور جملے استعمال کیے جائیں؟ دب جاتی ہیں بھوکے بچوں کی سسکیاں، اس شہر میں اذانوں کا شور بہت ہے۔ سچ کی حمایت نہ کرنا مجبوری ہو سکتی ہے، لیکن سچ کی مخالفت کرنا بے حیائی ہے۔ انسان جب اپنی غلطیوں کا وکیل اور دوسروں کی غلطیوں کا جج بن جائے تو پھر فیصلے نہیں فاصلے ہوتے ہیں۔ پاکستان ہمارے حکمرانوں کی غلط پالیسیوں، مداخلتوں، ضد کاروباری مفادات، انا پرستی اور بالا دستی برقرار رکھنے کی بھینٹ چڑھ چکا ہے۔ ملک کے مختلف حصے جیتے جی جہنم بنا دیے گئے ہیں۔ انسان انسان سے خوفزدہ ہے، حکمران مدد کے لیے اڑوس پڑوس جھانک رہے ہیں، دعوے اور دعائیں بانجھ بن چکی ہیں، لمبی لمبی تقاریر بے فیض اور بے معنی الفاظ بن چکے ہیں۔ یہ درست ہے کہ پنجاب پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، بڑی آبادی والا صوبہ ہونے کی وجہ سے نہ صرف پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، افسر شاہی، عدلیہ، انتظامیہ، سول اداروں اور میڈیا پر اس کی گرفت مضبوط ہے، بلکہ تمام اندرونی اور بیرونی امور اور پالیسیاں بنانے میں فیصلہ کن حیثیت رکھتا ہے اور طاقت کا محور بنا ہوا ہے، جس کی وجہ سے دیگر صوبوں کے تمام مراعات یافتہ سیاسی، انتظامی، عدالتی اور میڈیا کے ادارے اور مفاد پرست سیاسی سودے باز، فیصلہ کن حیثیت رکھنے والے مائنڈ سیٹ کے دم چھلے بنے ہوئے ہیں۔ پچھلے 77 برسوں کے دوران جو تجربات کیے گئے، جو اقدامات اٹھائے گئے اور جو پالیسیاں بنائی جاتی رہیں، ان کے نتائج کے نتیجے میں آج ہم مختلف پریشان کن حالات سے دوچار ہیں، لیکن اس کے باوجود نہ تو مسلسل ناکام ہونے والی پالیسیوں پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت محسوس کی جا رہی ہے اور نہ ہی طویل عرصے تک آسمائے ہوئے ناکام مائنڈ سیٹ کو تبدیل کرنے کا احساس کیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ اور فیصلہ سازی میں فیصلہ کن حیثیت رکھنے کی وجہ سے اس مخصوص گروہ یا طبقے کی ریاستی پالیسیوں، مداخلتوں اور ریاستی جبر کا ملبہ پورے پنجاب کے عوام پر گرایا جا رہا ہے۔ فیصلہ کن حیثیت رکھنے والے اسٹیبلشمنٹ کے اختیار کردہ رویہ اور سلوک کے لیے پورے پنجاب کے تمام عوام کو ذمہ دار قرار دیا جا رہا ہے۔ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے واقعات ہوں یا بلوچستان میں ریاستی جبر اور شہریوں کے لاپتہ ہونے کی واردات ہوں، یا دریائے سندھ کے پانی کا رخ موڑنے کے لیے کینال نکالنے کے منصوبے بنا کر سالہ سال سے سندھ کے لاکھوں ایکڑ آباد اور سیراب ہونے والی زمین کو پانی سے محروم کرنے اور بنجر بنانے کے منصوبے ہوں، یا پنجاب سمیت لاکھوں ایکڑ زمین ملکی اور غیر ملکی سرمایہ داروں، کمپنیوں یا غیر متعلقہ اداروں کے حوالے کرنے کے فیصلے ہوں، ان تمام پالیسیوں، مداخلتوں، فیصلوں اور اقدامات کے لیے پنجاب کے ایک فرد کو ذمہ دار قرار دیا جا رہا ہے۔ ظاہر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور مفاد پرست مالدار اشرافیہ پر مشتمل طبقے کے حکمرانوں کی پالیسیوں کے لیے پنجاب کے ایک ایک شہری یا عام عوام کو ذمہ دار قرار دینے کا رویہ نامناسب اور غیر ذمہ دارانہ ہے۔ پالیسیاں بنانے اور نافذ کرنے کے لیے دیگر صوبوں کے مالدار، مفاد پرست، بزدل، کرپٹ اور نااہل سیاسی اور نام نہاد غیر سیاسی حلقے بھی تو پنجاب کے اس مخصوص مائنڈ سیٹ کے ساتھ شامل ہیں، جبکہ پنجاب میں ایسے انصاف پسند، عوام دوست، حقیقت پسند اور ترقی پسند لوگوں کی اچھی خاصی تعداد بھی بلوچستان، خیبر پختونخوا اور سندھ کے عوام کے بنیادی انسانی اور قومی حقوق کے لیے وقت بہ وقت آواز بلند کرتی رہی ہیں۔ اس کے باوجود اس کو اسٹیبلشمنٹ کے کھاتے میں شمار کرنا اپنے آپ کو کمزور کرنے اور ان کی دل آزاری کرنے اور حقائق کو جھٹلانے کے مترادف ہوگا۔ جہاں تک پنجاب کی عوام کی جانب سے اسٹیبلشمنٹ کے پالیسیوں کو مؤثر مزاحمت کرنے اور ناکام بنانے کا سوال ہے، تو اس سچی بات تو یہ ہے کہ سندھ سمیت دیگر صوبوں کی عوام بھی اب تک بہت بڑے پیمانے پر اسٹیبلشمنٹ کی پالیسیوں کے خلاف مزاحمت کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکی ہیں۔ دراصل بات ہے شعور اور تنظیم کی۔ یہ درست ہے کہ مزاحمتی جد و جہد کے سلسلے میں بلوچستان اور خیبر پختونخوا کافی آگے آ چکے ہیں، اور اس سلسلے میں سندھ میں بھی صورتحال بہت تیزی کے ساتھ تبدیل ہو رہی ہے، لیکن یہ بھی درست ہے کہ اگر پنجاب کے عوام کو بھی اس مزاحمتی جد و جہد میں بھرپور طریقے سے حصہ لینے کے لیے ذہنی اور تنظیمی لحاظ سے تیار کیا جائے
تو کوئی وجہ نہیں کہ پاکستان کے مجموعی سیاسی حالات کو درست سمت میں چلانے کے امکانات پیدا ہو سکیں اور وفاق میں شامل تمام قومی وحدتوں کا اعتماد بحال کیا جا سکے۔ ظاہر ہے اس کے لیے دیگر صوبوں کے ساتھ ساتھ پنجاب کے عوام دوست ترقی پسند قوتوں کو ساتھ مل کر پنجاب کے طالب علموں، مزدوروں، ہاریوں، کاشتکاروں، دانشوروں، صحافیوں، وکلاء، اساتذہ، ملازمین، خواتین اور عام شہریوں کو اس جدوجہد کا حصہ بنانے کے لیے تیار کرنا ہوگا۔ اس لیے جہاں دیگر صوبوں کے جذباتی جوانوں کو اپنے احتجاجی مظاہروں میں ذمہ داری اور سنجیدگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے پورے پنجاب کو مورد الزام ٹھہرانے سے گریز کرنا چاہیے، وہاں پنجاب کے تمام ترقی پسند اور عوام دوست سیاسی حلقوں کو بھی آگے بڑھ کر سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے عوام کے تازہ ترین مسائل کی حمایت میں عملی کردار ادا کرنا چاہیے، تاکہ ملک بھر کے عوام کے جدوجہد کو مربوط، مؤثر اور نتیجہ خیز بنایا جا سکے۔ تنقید کرنی ہو تو نرم لہجے میں کریں، نرم لہجہ سمجھا دیتا ہے جبکہ سخت لہجہ انا کو جگا دیتا ہے۔ جہاں تک شعور کا تعلق ہے تو اس کے لیے ذہن میں رہے کہ ہر زمانے میں معاشی پہلو تاریخ کا بنیادی پہلو رہا ہے۔ پیداوار اور تقسیم کا طریقہ، دولت کی تقسیم اور اسے صرف کرنے کا انداز، آقا اور ملازم کا تعلق اور امیر و غریب کے طبقاتی آویزش، یہ ہیں وہ اسباب جو انسانی زندگی کے تمام پہلوؤں یعنی مذہب، اخلاق، فلسفہ، سائنس، ادب اور فن کی نوعیت کو متعین کرتے ہیں۔ پیداوار سے پیدا ہونے والے مختلف قسم کے رشتے اجتماعی طور پر اقتصادی نظام کی تشکیل کا باعث بنتے ہیں اور اس بنیاد پر قانونی اور سیاسی عمارت استوار ہوتی ہے اور اس کے مطابق ہی اجتماعی شعور ڈھلتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیں اجازت۔ یاد رکھیں، آزادی کا پودا جوانوں کے خون سے سیراب ہو کر پرورش پاتا ہے، انقلاب کم ظرف لوگوں کا کام نہیں۔ سات سلامت۔ اماں جی سماعتن تائیں ریڈیو وائس آف سندھ لندن۔